अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। कैसे हैं दोस्तों? उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। दोस्तों आज हम ज़िक्र करेंगे हज़रत स्वालेह अलैहिस्सलाम का। हज़रत स्वालेह अलैहिस्सलाम कौम समूद के नबी थे और समूद एक बहुत मशहूर कबीला था जो जदलेस के भाई समूद के नाम से मशहूर था। जदलेस और समूद आबर बिन इरम के बेटे थे जो साम बिन नूह का बेटा था। यह अरब आरबा थे और हिजर के मकाम पर रिहाइश पजीर थे जो हजाज और तबूक के दरमियान में वाक़ा है। कौम समूद पहाड़ों को तराश कर इनमें घर बनाकर रहा करती थी और अल्लाह ताला ने इन्हें इस फ़न में महारत दे रखी थी। अल्लाह ताला ने कौम समूद को कौम आद का जाननशीन बनाया था और कौम समूद भी कौम आद की तरह बुत परस्त थी। लेकिन अल्लाह ताला ने इन पर रहम फरमाया और इनमें एक मर्द कामिल को रहमत बनाकर भेजा जिनका नाम हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम है। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को एक अल्लाह की वहदानियत के बारे में बताया और एक अल्लाह की तरफ आने की दावत दी। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को बताया कि एक अल्लाह ही है जो इबादत के लायक है, उसका कोई शरीक नहीं और वो अकेला है। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की आवाज़ पर कुछ लोगों ने तो लब्बैक कहा, लेकिन ज़्यादातर लोग कुफ्र पर ही डटे रहे। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की कौम ने कहा कि ऐ सालेह, तुम हम ही में से एक हो और हमें इस अमर से रोकते हो हमें इस अमर से रोकते हो कि हम अपने खुदाओं की इबादत ना करें जिनकी जिनकी इबादत हमारे बाप दादा किया करते थे। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए मेरी कौम, मुझे बताओ कि अगर मैं रोशन दलील लेकर आया हूँ और अल्लाह ताला ने मुझे अपनी ख़ास रहमत अता फ़रमाई है, तो कौन है जो मुझे उससे बचाएगा अगर मैं उसकी नाफरमानी करूँगा। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने कहा कि बेशक अल्लाह से डरो और मेरे हुक्म की तामील करो। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की कौम पर बहुत ही थोड़े लोग ईमान लाए और ज़्यादातर लोग कुफ्र और हट धर्मी पर डटे रहे। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैं तुमसे इसके बदले कुछ अजर नहीं मांगता हूँ, इसके बदले कुछ मुआवजा नहीं मांगता हूँ। मेरा अजर तो मेरे रब के ज़िम्मे है जो तमाम जहानों का रब है, जो तमाम जहानों का पालने वाला है। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को बहुत समझाया और फरमाया कि तुम क्यों बुराई की जानिब जल्द लपकते हो बनिस्बत अच्छाई के। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की कौम ने कहा कि हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की कौम ने कहा कि हम में से तुम पर ही वही क्यों नाजिल हुई है। और वो ईमान तो क्या लाते, बल्कि हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम के बारे में बातें करने लगे कि वो तो झूठा है और शेख ही मारने वाला है। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने कहा कि अल्लाह से डरो और अल्लाह की बख्शिश तलब करो, शायद तुम पर रहम किया जाए। मुफस्सिरीन का कौल है कि एक रोज़ समूद अपनी मजलिस में इकट्ठा थे कि इन पर से अल्लाह के नबी हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम का गुज़र हुआ, तो उन्होंने अपनी कौम को एक अल्लाह की तरफ आने की दावत दी और इन्हें अल्लाह का डर सुनाया। तो समूद के लोगों ने कहा कि अगर आप सच्चे हैं तो हमारे लिए सामने चट्टान में से एक ऊँटनी निकाल दें, और फिर उन्होंने ऊँटनी की खसूसियात बयान की कि वो ऊँची हो, लंबी हो और हामला हो। उन्होंने अपनी जानिब से एक मुश्किल किस्म बयान की थी और अल्लाह के नबी हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अगर जैसा तुम कह रहे हो मैं अगर तुम्हारा मुतालबा पूरा कर दूँ, तो क्या तुम एक अल्लाह पर ईमान ले आओगे जैसे मैं ले आया हूँ और मुझे सच जानोगे? तो समूद के लोगों ने हामी भरी और कहा कि हाँ, हम ईमान ले आएँगे। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर अपनी जगह पर वापस आए और जितना मुमकिन हो सका अल्लाह की इबादत की और फिर अल्लाह से दुआ की कि अल्लाह ताला जो ये मुझसे कह रहे हैं उसे पूरा फरमा दे। और फिर चट्टान फटी और उसमें से एक हामला ऊँटनी निकल कर सामने आई। ये अल्लाह की कुदरत की वाज़ेह और यकीनी दलील थी, जिसे देखकर कुछ लोग ईमान ले आए और कुछ लोग ईमान लाने लगे, तो बाकी के लोगों ने उन्हें रोक दिया और वो ईमान नहीं लाए। तो इस वक़्त भी ज़्यादातर लोग कुफ्र पर ही रहे और कुछ लोग ईमान ले आए। फिर मुत्तफ़िक़ा तौर पर फ़ैसला हुआ कि इस ऊँटनी को खुला छोड़ दिया जाए और ये जहाँ मर्ज़ी से खाए, पिए, इसे कोई हाथ नहीं लगाएगा। ये अल्लाह की निशानी है। और फिर वो ऊँटनी जहाँ चाहती थी खाती थी, पीती थी और एक हौज़ था जहाँ से अहले समूद पानी अपने इस्तेमाल के लिए और पीने के लिए लिया करते थे। वहाँ एक दिन ऊँटनी का मुकर्रर हुआ और एक दिन अहले समूद का हुआ। तो जिस दिन ऊँटनी हौज़ पर आकर पानी पिया करती थी, तो वो सारा पानी पी जाया करती थी और अहले समूद अगले रोज़ अपनी ज़रूरियात का पानी लिया करते थे। ऊँटनी कसरत से दूध दिया करती थी और इतना दूध दिया करती थी कि अहले समूद सैराब हो जाया करते थे। फिर ये जब तवील हो गया सिलसिला, तो कौम समूद के सरदार जमा हुए और कहने लगे कि इस ऊँटनी को कत्ल कर दिया जाए
تاکہ جو ایک دن پانی کا وقفہ آ رہا ہے وہ بھی ختم ہو جائے۔ تو اس کے لیے پھر لوگوں نے آپس میں مشورہ کیا اور متفقہ طور پہ فیصلہ کیا آپس میں کہ اس اونٹنی کی کوچیں کاٹ دی جائیں گی۔ تو اس کام کے لیے جس شخص کا انتخاب کیا گیا وہ اس کا نام کدار تھا۔ یہ گورے رنگ کا شخص تھا اور سرخ بال تھے اس کے، اور ایک قول ہے، ایک روایت ہے کہ یہ دو عورتیں تھیں اہل سمود میں، ایک کا نام صدوف تھا، اور یہ حضرت صالح علیہ السلام پر جو لوگ ایمان لائے تھے ان میں سے ایک شخص کی بیوی تھی، اور اس نے علیحدگی اختیار کر لی تھی۔ پھر تو اس نے اپنے چچا زاد بھائی مصدع کو دعوت دی کہ وہ آ کر اونٹنی کی کوچے کاٹ دے تو وہ اس سے نکاح کر لے گی۔ اور ایک دوسری عورت تھی جو بڑھیا تھی اور اس کی کنیت عثمان تھی اور نام اس کا عنیزہ تھا، اس کی 4 بیٹیاں تھیں، اور اس نے کدار کو کہا کہ اگر وہ اونٹنی کی کوچے کاٹ دے تو وہ اپنی 4 بیٹیاں میں سے جس سے وہ کہے گا نکاح کر دے گی۔ یہ دونوں لوگ کھڑے ہو گئے اونٹنی کو قتل کرنے کے لیے، اس کو ذبح کرنے کے لیے، اس کی کوچے کاٹنے کے لیے۔ جب یہ 2 لوگ کھڑے ہوئے تو ان کو دیکھا دیکھی 7 لوگ اور تیار ہو گئے، تو یہ کل ملا کر 9 لوگ ہو گئے۔ پھر انہوں نے اپنے قبیلے میں خوب اس بات کا چرچا کیا اور لوگوں کو فوائد بتائے کہ اگر ہم اونٹنی کی کوچے کاٹ دیں گے تو یہ فائدہ ہوگا، وہ فائدہ ہوگا، وغیرہ وغیرہ۔ اور پھر ایک دن اونٹنی جب حوض سے پانی پی کر واپس جا رہی تھی تو مصدع نے تیر مارا جو اونٹنی کی پسلی میں لگا اور وہ گر گئی، اور پھر قدار نے جا کر اس کو نیزہ مار کر ذبح کر دیا۔ اونٹنی زور سے روئی اور بلبلائی اور اپنے بچے کو ڈرایا تاکہ وہ بھاگ جائے، اور بچہ بھاگتے ہوئے ایک پہاڑی پر چڑھا اور 3 مرتبہ بلبلایا اور اس کے بعد غائب ہو گیا۔ ایک قول ہے کہ ان لوگوں نے اس بچے کا بھی پیچھا کیا اور وہاں جا کر اسے بھی ذبح کر دیا۔ یہ لوگ صرف اس پر ہی نہیں رکے بلکہ انہوں نے حضرت صالح علیہ السلام کو قتل کرنے کا ارادہ کیا اور پلان کیا۔ تو جن لوگوں نے حضرت صالح علیہ السلام کو قتل کرنے کا پلان کیا تھا، اللہ تعالیٰ نے ان پر پتھروں کی بارش کی اور انہیں ہلاک کر دیا، اور جو باقی لوگ بچے تھے انہیں حضرت صالح علیہ السلام نے 3 روز کی مہلت دی کہ 3 روز تک تم کھا پی لو، اس کے بعد اللہ کا عذاب آئے گا تم پر۔ تو جس روز حضرت صالح علیہ السلام نے انہیں مہلت دی تھی وہ بدھ کا روز تھا، اور ان کی مہلت جمعرات سے شروع ہوئی تھی۔ جب مہلت کا پہلا دن گزر گیا تو انہوں نے کہا کہ ایک دن گزر گیا اور 2 دن ابھی باقی ہیں۔ جب دوسرا دن گزرا اس وقت ان کے چہرے زرد تھے، اور پھر دوسرا دن بھی گزر گیا، پھر تیسرا دن جب آیا تو ان کے چہرے سیاہ تھے، اور جب تیسرا دن بھی گزرا تو اتوار کے روز یہ لوگ خوشبو لگا کر اور تیار ہو کر بیٹھ گئے کہ دیکھتے ہیں کیسا عذاب آئے گا، کیا ہوگا عذاب، اور کیونکہ یہ کچھ نہیں جانتے تھے کہ عذاب کس طرف سے آئے گا اور عذاب کیا ہوگا۔ اور پھر ایک زور کی چنگھاڑ آئی اور زمین جھٹکے سے ہلی، اور ایک لمحے میں قوم سمود کا تکبر اور کفر ملیا میٹ ہو گیا، رونقیں ختم ہو گئیں، تمام تر رونقیں ختم ہو گئیں اور ان کی روح پروازیں کر گئیں۔ منقول ہے کہ قوم سمود کے اوپر جب عذاب آیا تو تمام لوگ ہلاک ہو گئے سوائے ان لوگوں کے جو لوگ ایمان لائے تھے، اور ایک عورت اور بچی تھی، ایک لڑکی اور بچی تھی جو پیروں سے معذور تھی، لیکن جب اس نے عذاب دیکھا تو اس کی ٹانگیں صحیح ہو گئیں۔ اس کا نام کلبہ تھا، کلبہ بنت سلک تھا، اور جب اس کی ٹانگیں صحیح ہوئی تو وہ بھاگ کر ایک عرب کے قبیلے کے پاس گئی، اور اس نے وہاں جا کر قوم سمود کا حال بیان کیا اور شدت پیاس کی وجہ سے پانی مانگا، اور پانی پیتے ہی وہ خود بھی ہلاک ہو گئی۔ جب حضرت صالح علیہ السلام کی قوم سمود اللہ کے عذاب سے ہلاک ہو گئی تو حضرت صالح علیہ السلام نے اپنی تباہ شدہ قوم سے خطاب فرمایا کہ جتنا مجھ سے ممکن ہو سکا میں نے تمہیں راہ راست پر لانے کی کوشش کی، لیکن تمہاری یہ عادت ہی نہیں تھی کہ تم حق بات کو قبول کرتے یا اس کا ارادہ کرتے، لہٰذا اس وجہ سے تم اس عذاب میں مبتلا ہوئے جو تم پر اب بھی جاری ہے اور ہمیشہ جاری رہے گا۔ اس عذاب کو روکنے کے لیے میرے پاس نہ کوئی حیلہ ہے اور نہ ہی یہ میرے بس میں ہے، اور میرے ذمے پیغام الہی تھا کہ میں تم تک پہنچا دوں اور تمہیں نصیحت کروں جو میں کر چکا۔ منقول ہے کہ حضرت صالح علیہ السلام قوم سمود کی تباہی کے بعد حرم پاک تشریف لے گئے اور وہیں قیام پذیر رہے، حرم پاک میں ہی
آپ علیہ السلام کا وصال ہوا۔ تو دوستو یہ تھی حضرت صالح علیہ السلام کی زندگی، اور انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم اگر اللہ نے چاہا تو ذکر کریں گے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کے بارے میں۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔